अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं वहाब टीवी। आने वाले नए दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले नई अपडेट्स आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, इस्लामी तरीके में ऐसी शख्सियात भी गुजरी हैं जिन्होंने इस्लाम का परचम बुलंद करने के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया। उन्होंने ना सिर्फ इस्लाम का बोलबाला रखा बल्कि इस्लाम के दुश्मनों को भी ऐसी कारी ज़रबें लगाई हैं जिन्हें सदियों बाद आज भी याद रखा जाता है। ऐसी ही सल्तनत का आज हम जिक्र करेंगे जिसकी बुनियाद इस्लामी कवानीन और असूलों पर रखी गई जो कि सदियों तक कायम रही। इस सल्तनत को सल्तनत उस्मानिया कहा जाता है जिसका आगाज़ अर्तुगरुल गाजी के ज़माने में हो गया था। उस्मानी रवायत के मुताबिक अर्तुगरुल तुर्कों के कबीले ओगस के रहनुमा शाह सुलेमान का बेटा था जो मंगोल के हमले से बचने के लिए अपने पैरोकारों के हमरा अनातोलिया चला गया था। इस वक्त अनातोलिया में सल्जोकों की हुकूमत थी जिसके सुल्तान अलाउद्दीन थे और सुल्तान अलाउद्दीन उस वक्त रोम की तरफ से हर दिन किए जाने वाले हमले से बहुत परेशान थे। जिस वक्त अर्तुगरुल अपने साथियों के हमरा उस सल्तनत में पहुंचा तो पहले से ही वहाँ दो लश्कर आपस में लड़ रहे थे और देखते हैं एक लश्कर शिकस्त खा रहा है और कमज़ोर पड़ गया है। अर्तुगरुल जो कि अपने कबीले का सरदार था इसकी हिदायत के मुताबिक शिकस्त खाने वाले लश्कर का साथ दिया। ये 400 घुड़सवार थे। इन्होंने इतनी शिद्दत से हमला किया कि ज़बर होने वाला लश्कर अगले ही पल में ज़ेर हो गया। इस लड़ाई के बाद सुल्तान अलाउद्दीन ने अर्तुगरुल को अपनी सल्तनत की मगरबी सरहदें सौंप दी जिससे आए दिन इन पर हमला हुआ करता था। इस तरह उन्हें भी एक इत्तेहादी मिल गया। अर्तुगरुल ने अपनी जहानत और लाजवाब जंगी तदबीर और इस्लामी कानून की पासदारी करते हुए सुल्तान अलाउद्दीन के साथ बहुत ही वफादारी से हुकूमत चलाई और अपनी सलाहियत के बावजूद सुल्तान से कभी गद्दारी नहीं की और यहाँ से ही सल्तनत उस्मानिया का आगाज़ हुआ। 1258 में अर्तुगरुल के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम उस्मान रखा गया। यह जहानत, वफादारी, इखलाक और बहादुरी में अपने वालिद जैसे थे और बहुत मजबूत जिस्म के मालिक थे और बहुत अच्छे घुड़सवार और जंगी तदाबीर के हामिल थे। सन 1300 में तातारियों के हमले के बाद सुल्तान अलाउद्दीन मारे गए जिसके नतीजे में उस्मान सल्जूकी सल्तनत को चलाने के लिए खुद मुख्तार हो गए। तुर्क के सरदारों ने रोम के साथ मिलकर सल्जूकी सल्तनत पर हमला किया जो उनके लिए बहुत नुकसान का बाइस बना। फिर एक एक करके गाजी उस्मान ने तमाम इलाके फतह किए। इन हमलों के बाद रोम ने तातारियों को भी सल्जूकी सल्तनत पर हमले के लिए उकसाया। फिर गाजी उस्मान ने अपने बेटे ओहान को फौज का सिपा सलार मुकर्रर किया और लड़ने के लिए भेजा और इन तातारियों को ऐसी शिकस्त दी कि दोबारा हमला करने की उनकी जुर्रत न हो सकी। 1323 में वफात पाने वाले उस्मान गाजी का अपनी नस्ल को यह पैगाम था कि जहाद फी सबीलिल्लाह को कायम रखते हुए हमेशा दीन इस्लाम का परचम सर बुलंद रखना और हमेशा अदल और इंसाफ पर कायम रहना। और कहा, मेरी नस्ल से जो शख्स भी इस्लाम से बेवफाई का मुर्तकिब होगा तो वो रोज़े महशर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात से महरूम होगा। गाजी उस्मान के ख्वाब में आने वाले दरिया दजला, फिरात, नीलम, दीनवब शामिल थे और पहाड़ों में कोह तूर, कोह बलकान, कोह काफ और कोह अतलस थे जो कि बाद अज़ा उनके काल में रो का हिस्सा बने। सल्तनत उस्मानिया तकरीबन 625 साल कायम रही। सल्तनत उस्मानिया जो कि तारीखी तौर पर मगरबी यूरोप में तुर्क सल्तनत या महज तुर्की के नाम से जाना जाता था, ये एक ऐसी रियासत थी जिसमें 14वीं और 20वीं सदी के अव्वल में जनूब मशरकी यूरोप, मगरबी एशिया और शमाली अफ्रीका के बेशतर हिस्सों पर कंट्रोल हासिल किया था। पहली जंग अज़ीम के बाद तुर्कों को शिकस्त हुई तो उसके बाद इत्तेहादी मुल्क जिसमें बरतानिया और फ्रांस जैसी कुव्वतें शामिल थीं फिर तुर्क सुल्तान से मुआहदे में ये शर्तें मनवाईं जिनके मुताबिक सुल्तान की तमाम ज़ाती अमलाक को ज़ब्त कर लिया गया। खिलाफत उस्मानिया जो कि 3 बर-ए-आज़मों में फैली थी इसको तोड़ दिया गया। हैरानकुन बात यह है, सल्तनत उस्मानिया को तोड़ने के बाद 40 ममालिक वजूद में आए। इससे आप इस सल्तनत की क़ुव्वत व ताकत का अंदाज़ा लगा सकते हैं जो कि इस्लामी कवानीन और असूलों पर कायम थी। 1924 में तुर्की को जब इस्लाम का मरकज़ समझा जाता था
اسے ایک سیکولر اسٹیٹ کا درجہ دے دیا گیا۔ سلطان کے 3 براعظموں پر پھیلے اثاثوں کو بھی ضبط کر لیا گیا اور ترکی میں آئندہ 100 سال تک اسلامی نظام کے نافذ اور خلافت پر پابندی کر دی گئی۔ پھر اس کے بعد ترکی کو معاشی تباہ کرنے کے لیے اس پر شرائط لاگو کر دی گئیں کہ آئندہ 100 سال تک ترکی نہ تو تیل کی پیداوار کرے گا اور نہ کوئی تیل کا کنواں کھودے گا، کسی بھی معدنیات کو استعمال نہیں کرے گا، یہاں تک کہ اس کی بندرگاہ کو بھی عالمی تصرف میں دے دیا گیا اور شرط رکھی گئی کہ 100 سال تک ترک سلطنت اس معاہدے کا احترام کرنے کی پابند ہوگی۔ لیکن دوستو وہ دن دور نہیں جب پوری دنیا میں صرف اسلام کا جھنڈا لہرائے گا، کیونکہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نبوت رہے گی تمہارے مابین جب تک اللہ چاہے گا، مطلب جب تک میں رہوں گا، پھر اللہ چاہے گا تو اسے اٹھا لے گا، یعنی آپ اس دنیا میں نہیں رہیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا، پھر اس کے بعد ایک دور خلافت کا ہوگا، جوں کا تو جو میں نے قائم کیا، پھر وہ بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا، پھر اللہ اسے بھی اٹھا لے گا۔ پھر آپ نے فرمایا، پھر ایک دور آئے گا جو کاٹ کھانے والی ملوکیت کا دور ہوگا، وہ بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا اور پھر اللہ اسے بھی اٹھا لے گا۔ پھر آپ نے فرمایا، پھر ایک مجبوری والی یعنی غلامی والی ملوکیت آئے گی، وہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا اور پھر اللہ اسے بھی اٹھا لے گا جب وہ چاہے گا۔ پھر 5ویں مرتبہ آپ نے فرمایا، پھر ایک دور آئے گا جو پہلے اسلامی دور خلافت جیسا ہوگا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے۔ بے شک اللہ کے رسول سچے ہیں اور جیسے فرمایا ہے بلا شبہ ہو کر رہے گا۔ اگر ہم اپنے آپ پر غور کریں تو ہم اس وقت غلامی کی زندگی میں ہی جی رہے ہیں۔ ایک وقت تھا کہ مسلمانوں سے ہر کوئی ڈرتا تھا، لیکن آج کے دور میں سب سے زیادہ ظلم و ستم کا شکار مسلمان ہی ہیں۔ مختلف ممالک میں مسلمانوں پر ظلم و زیادتی کی جاتی ہیں، مگر کوئی بھی عالمی سطح پر اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا پاتا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے اندر دشمنوں کے خلاف لڑنے کی وہ طاقت اور جذبہ نہیں رہا جو کبھی مسلمانوں میں ہوتا تھا۔ ترکی کی زیر پرستی بننے والا یہ ڈرامہ، جسے ارطغرل غازی کا نام دیا گیا ہے، مسلمانوں کی حقیقی زندگی اور اسلام کی پاسداری کرتے ہوئے خلافت کو قائم کرنا دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے کو 100 سے زیادہ ممالک میں مختلف زبانوں میں نشر کیا گیا ہے اور بعض ممالک میں اس پر پابندی لگا دی گئی ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے پابندی لگانے والے ممالک میں بھی کچھ اسلامی ممالک شامل ہیں۔ قرآن جن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے اور کافر کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یوں معلوم ہوتا ہے وہ دن دور نہیں ہے جب اسلامی دور خلافت آئے گا جو پہلے کے اسلامی دور کے عین مطابق ہوگا۔ ارطغرل غازی کی وفات 1280 میں ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ ارطغرل کے نام سے منسوب ایک مقبرہ اور مسجد عثمان اول نے سوگڑ میں تعمیر کروائی تھی، لیکن کئی تعمیر نو کی وجہ سے اس ڈھانچے کی ابتدا کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ موجودہ مقبرہ 19ویں صدی کے آخر میں سلطان عبد الحمید دوم نے تعمیر کیا تھا۔ سلطنت عثمانیہ کی یاد میں سوگڑ میں سالانہ تہوار منایا جاتا ہے۔ ترکی ٹیلی ویژن نے بھی ارطغرل غازی کی زندگی پر مبنی ایک سیریز بنائی ہے جس میں اس کی تصویر کشی کی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ مسلمان کیا تھے اور آج کیا ہیں۔ دوستو، امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ حاضر ہوں گے کہ نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔